वेलकम बैक नज़ीर। वराइद साहब, आप या कुछ इस पे करेंगे रिस्पॉन्ड? जी मैं करूंगा कि सो मोटो एक्शन लेने का मकसद क्या था? वो कह रही है जुडिशियल टिरनिकल एक्शन। तो मैं नहीं कहूँगा, बहरहाल ये माइनस करके ये वर्ड, बाकी आई एग्री विद दी ओपिनियन ऑफ। लफ्ज नहीं लेकिन सब्सटेंस में यू एग्री। जी आप बताइए। आगे बात हुई। इन्होंने, ये जो मेरे दोस्त हैं उन्होंने भी, और ये जो आसमा ने भी कहा, ये जो हाई कोर्ट के जजेस की है बिल्कुल उन्हें करनी चाहिए थी, लेकिन हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट अगर अतर मिनल्ला साहब के सामने मैं वो लिस्ट रख दूं तो मेरा ख्याल है कि इनमें से 2 या 3 वकला के सिवा इन्हें किसी का नाम भी नहीं, ये नहीं जानते वो कौन वकला साहब, ना उनकी कोई हाई कोर्ट में प्रैक्टिस है, ना वो कभी पेश हुए हैं, उनकी सर्टन कंसिडरेशन है। ये नहीं है कि जो जज नीचे से भेज दे, ये मैं जंग लेकिन आपके सुप्रीम कोर्ट में भी तो बेनजीर भुट्टो साहबा के जमाने में 2 जजेस ऐसे, तो वो सारे वापस हो गए, वो सारे वापस हो गए। इसमें मुझे वो सारे वापस हो गए कि वो लिस्ट किस तरह मिली इनको। ये सर मेरे साथ है, जंग में है, और ये मैं जंग में ये लाया हूँ जो आपका सबसे है। मेरा नुक्ता जो है, मेरा नुक्ता ये है, एक कानूनी है, वो ठीक है कि उन्हें रखना चाहिए था, देखें उससे कोई राय नहीं हो सकती कि वो ये है कि गवर्नर का कोई रोल नहीं है, ये बिल्कुल आप दोष करते हैं। एडवाइस ऑफ द चीफ मिनिस्टर। सिंध में उन्होंने कहा कि नहीं ये बाइंडिंग है, चूंकि सिंध के चीफ मिनिस्टर से मशवरा नहीं लिया तो गवर्नर ने वापस कर दी। नहीं एक सेकंड, ये जो आप जो नहीं सिंध की आप बात कर रहे हैं, मेरी खुद जाती तौर पे गवर्नर सिंध से मुलाकात हुई 3 हफ्ते पहले। उन्होंने मुझे खुद बताया कि 28 नाम आए चीफ जस्टिस की तरफ से, जिसमें 28 में से उन्होंने जब कुछ इन्वेस्टिगेट किया तो 12 नामों का मसला था। उन्होंने कहा कि उसमें इससे बजाय कि कोई मसला होता, मैंने प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी से बात की और उन्होंने कहा जी आप देख लें जो आप समझें। तो सिंध का जो मुझे जाती तौर पे पता है, इसलिए थोड़ी सी मेरी एक अर्ज मैं करूं, अतर मिन्ना साहब ने मुझे पूरी बात नहीं करने दी। लतीफ खोसा साहब जो वजीर आजम के मुशीर हैं, उन्होंने ये कैटेगोरिकली कहा कि सिंध में इसलिए डिले हो गई क्योंकि कानून के तहत चीफ मिनिस्टर के एडवाइस के बगैर वो समरी गई थी, तो वो गवर्नर को वापस भेजनी पड़ी। अच्छा, ये लेटेस्ट होगा, ये उन्होंने कहा है जी। यहां तक ये सब प्रेस में आया है, यहां तक ये आइन में दिया हुआ है कि हाई कोर्ट के जजेस के लिए ये क्वालिफिकेशंस होनी लाजमी है। जो लिस्ट भेजी गई उसमें जो मालूमात थी, यहां तक था कि ये भी नहीं था कि ये कब एनरोल हुए हैं बतौर एडवोकेट, और इनका क्या पस मंजर, क्या इनकी प्रैक्टिस है। बल्कि एक साहब जो है उनका नाम जो है वो गलत लिखा हुआ था, जब उनके पास आया तो उन्होंने कहा शायद यही नाम होता, जब वो वेरीफाई किया गया तो वो उस नाम का बंदा ही कोई नहीं। अच्छा, तो इस तरह की बातें छुपाई क्यों जाती हैं? इस तरह की बातें ओपनली क्यों नहीं आ जाती? ये प्रेस में आया। मैं आपकी वसात से ये कहता हूं कि हाई कोर्ट के जो जजेस मुकर्रर किए जाए उन नाम को प्रेस में आना चाहिए, ताकि सबको पता चल जाए कि कौन साहब आ रहे हैं, इनका क्या पस मंजर क्या है, इनकी जो कानूनी जो है अहलियत काबिलियत कितनी है, वैसे इनकी इंटेग्रिटी कैसी है, ये आनी चाहिए। खोसा साहब जो लतीफ खोसा साहब के साहबजादे हैं और प्रेसिडेंट है पीपल्स लॉयर्स फोरम के, उनसे ये पूछते हैं कि ये जो आज स्ट्राइक का जो मसला था उसमें एक डिवाइडेड ओपिनियन आई है, और उस डिवाइडेड ओपिनियन का अब आगे चल के क्या बनेगा? देखें जी, ये एक बड़ी ब्रेन स्टॉर्मिंग आपका जो सेशन है जो कि पब्लिक भी देख रही है। मैं एक सवाल करना चाहता हूँ, मेरा ये सारे दोस्त बैठे हैं, मोहतरम सीनियर हैं और पाकिस्तान की ऑडियंस है, कि ख्वाजा शरीफ साहब मोहतरम हमारे जो चीफ जस्टिस है दिसंबर में रिटायर हो जाएंगे। जब दिसंबर में रिटायर होने से पहले अगर नवंबर में ये सोचा जाए या दिसंबर में सोचा जाए कि इनको एलिवेट करना है सुप्रीम कोर्ट के अंदर या फ्रेश अपॉइंटमेंट करनी है, तो ये साकिब निसार साहब से जूनियर हो जाएंगे। तो क्या उस वक्त ये मुनासिब लगेगा कि आप एक सीनियर जज जो यहाँ पर हैं उनको जाके एज जूनियर जज बिठा दिया जाए? डिवाइड तो आएगी, देखिए डिवाइड प्रिंसिपल्स की है। साहब, ये अनफॉर्चुनेटली इस प्रोग्राम में हम ये लीगल पॉइंट्स नहीं ज्यादा उठाना चाहते। इसका मकसद ये है आज प्रोग्राम का कि लॉयर्स नहीं जी, इशू ये है कि लॉयर्स का रोल बनता है इस सूरत में जबकि मसला जुडिशरी के पास चला गया है कि आप फुट सोल्जर्स बने जुडिशरी के। बिल्कुल गलत है जी, बुनियादी ये मेरी गुजारिश सुन लीजिएगा।
یہ کیونکہ آج کل ہائی کورٹ بار کے الیکشنز جو ہیں وہ ایک گروپ ہار چکا ڈسٹرکٹ بار کے اندر، وہ اس کو ایک پولیٹیکل ایشو بنا کر اس کے اندر یہ فیول ڈالنا چاہ رہے ہیں تاکہ یہ اس کو اپنے الیکشنز جو ہائی کورٹ بار کے سارے پاکستان میں ہونے اس کے لیے کیش کر سکیں. صرف پالیٹکس ہو رہی ہے اور کچھ نہیں ہے. they are not serving the purpose of judiciary or the country. اچھا، کھوسا صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک پالیٹکس چل رہی ہے، اس میں کوئی اور کوئی منطق نہیں بنتا. آسما بیفور یو گو آپ تھوڑا سا اپنا جو کنکلوڈنگ کامنٹس ہے اس پہ دے دیں. آپ نے بھی خود ابھی کہا کہ اگر جیسے آئی ایس آئی کے حوالے سے آپ نے کہا مسنگ پرسنز کا مسئلہ ہے، اس پہ آپ اگر کرنی ہے اسٹرائک کریں. یہ جو کانسیپٹ ہے کہ اسٹرائک ہو تاکہ سپریم کورٹ کو کوئی تقویت ملے، یا آر یو دا فٹ سولجرز آف دا سپریم کورٹ آف پاکستان؟ دیکھو، میں تو یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ ہمیں اس لیے اسٹرائک کرنی چاہیے. میں نے کہا مسائل تو بہت سارے آتے ہیں سپریم کورٹ کے سامنے جہاں ان کی ججمنٹ جو امپلیمنٹیشن ہے بڑی مسائل اور بڑی مشکلوں سے ہوتی ہے، اور کئی دفعہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنے طریقے سے کر لیتی ہے. یہ وکیلوں کا فرض نہیں ہے کہ وہ ہر چیز سے اسٹرائک کریں کہ جی ہم ایکسیکیوشن ہم امپلیمنٹ کرائیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ میں بڑے ادب سے اللہ صاحب کو، جن کے ساتھ میں ہمیشہ ایگری کرتی ہوں، یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر ہم یہ ویو لے لیں کہ جناب چونکہ قانون ہے موجود تو پھر لوگ اگر کریں تو اس میں کیا حرج ہے. تو وہ جو پی سی او کے ججز نکالے گئے تھے وہ بھی قانون موجود تھا ایک طریقے سے. تب اس وقت بعد میں گیا نا ان ججوں کو آپ نے ایک طریقے سے. اور پھر میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتی ہوں، میں آپ سے بڑی پوچھنا چاہتی ہوں، مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا ضد ہے کہ فلاں جج سپریم کورٹ میں جائے اور فلاں نہ جائے. یعنی کہ ان ججز میں کیا خرابی ہے جو کہ چیف جسٹس نہیں بن سکتے، اور ان چیف جسٹس میں کیا گر ہے کہ وہ اوپر نہیں جا سکتے. یعنی یہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی. کیا جوڈیشری میں تو ایک انسٹیٹیوشن ہوتی ہے، وہ اس کا فرائض ہے کہ وہ ہر شخص انڈیپینڈنٹ ہے. یہ ایک نیٹ ورک بنا لینا، معاف کیجیے گا یہ لفظ میں ایک اور طریقے سے استعمال کر رہی ہوں، ہے نہیں مگر بن سکتی ہے. لوگ اس کو اگر مافیا سمجھنے لگے تو پھر یہ تو وہی ہم پرانی حرکتوں پہ واپس چلے گئے ہیں. اچھا، میرا خیال ہے میں اس پہ میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. یہ جو بات رہ جائے گی اس میں انہوں نے چونکہ پاکستان بار کونسل پر بہت انہوں نے لگایا. وراج صاحب آپ کے پاس آئیں گے، آسما بھاگ جائیں گے، آپ کے پاس بالکل آئیں گے. آسما کی بات، اس میں دو تین باتیں جو کہ آسما نے کی، آسما ٹھیک کہتی ہے. ایک تو ٹائرنی کی بات ہے. دیکھیے پریکٹیکلی وکلاء میں سے شاید ہی کوئی شخص ہو جو قبول کرے اس بات کو کہ کوئی ادارہ جو ہے وہ اس کیفیت میں آ جائے کہ وہ قابض ہو جائے اس ساری صورتحال پہ، اور رول آف لا کی بھی چھٹی ہو جائے، کانسٹیٹیوشن بھی دھرا کا دھرا رہ جائے، انصاف اور آئین کے تقاضے جو ہیں وہ بھی یعنی ان کی صورتحال بھی مبہم ہو جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وی ول ناٹ پرمٹ اینی انسٹیٹیوشن فار دیٹ میٹر. کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں ایک لمحہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وکلاء جو ہیں پازیٹیولی واچ ڈاگ ہیں کانسٹیٹیوشنل اور لیگل ایشوز پہ، اور یہ ایک بہت امپارٹنٹ ایشو تھی جس کی وجہ سے یہ ہمیں اس پہ اپنا نقطۂ نظر ذرا زوردار طریقے سے آپ کہہ لیجئے، ہو سکتا ہے کہیں ایکسیسز بھی نظر آئیں بہت سارے لوگوں کو. ایک بات جو میں یہاں ججز کے حوالے میں انہوں نے فرمائی، بات یہ ہے کہ اگر ہم ایکسپیڈینسیز کے اوپر چلنا شروع کر دیں گے، ہائپوتھیٹیکلی چلنا شروع کر دیں گے، آپ کس کو کہہ رہے ہیں؟ یہ جو بات ابھی انہوں نے فرمائی کہ ایک جج اوپر آ سکتے ہیں تو ان کو وہیں کیوں رکھا جا رہا ہے، یعنی چیف جسٹس کے حوالے سے آسما نے بات کی، اس طرح ثاقب صاحب کے حوالے سے بات کی، وائی شوڈ ہی بی اپ ان دی سپریم کورٹ ارلیئر ٹو مسٹر خواجہ شریف. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کانسٹیٹیوشن اور لا کی جو پوزیشن اس وقت ہے وہ تو یہی ہے جس کا ہمارے سامنے بار بار ذکر ہو رہا ہے کہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کے لیے جس کو ریکمینڈ کریں گے میننگ فل کنسلٹیشن دیں گے، ہم پھر واپس اسی سبسٹنس میں جا رہے ہیں. بات نسیم جو ہے نا، میں ان سے میں صرف الیکٹڈ لوگوں کے لیے رہ گئی میں عرض کروں یہاں پہ ایشو اہلیت کا ہے. اچھا ایک سیکنڈ، ہم آپ کو انٹرپٹ نہیں کرنا چاہتے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں.